मेन आ गया अल्लाह दे नाम दी सवालूंगा ने माड़े कपड़े इस्त्री के अरगे नसल माड़े ता जुल्म कीता सारे मावा पैड़ा लियो अब कुछ कहोगी? माड़ा फैसला कर छोड़ो। साबका मेंबर असम्बली मुजफ्फराबाद नौरीन आरिफ पर बच्चों को यरगमाल बनाने के इल्ज़ामात। कश्मीर में इस टाइम पे इलेक्शन चल रहा है, इलेक्शन की तैयारी अरूज पर है और साबका मेंबर असम्बली जो कि नून लीग की कैंडिडेट है, इन्होंने नून लीग के बिहाफ पे इलेक्शन भी लड़ा और उसके बाद उन्होंने इलेक्शन जीता भी। अब इन पर इल्ज़ाम लगा कि इन्होंने बच्चों को यरगमाल किया है। मामला कुछ यूँ है कि थाना सदर में ज़ीशान आरिफ वर्ल्ड डॉक्टर राजा मोहम्मद आरिफ इनके घर से चाबी के जरिए अलमारी का लॉक खोलकर 40 तोले तलाई जेवरात चोरी कर लिए जाते हैं और ये इसका इल्ज़ाम लगाते हैं शक की बुनियाद पर अपने मुलाजमान पर, जिनको फिर मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश के अंदर इन्वॉल्व कर दिया जाता है। दौरान तफ्तीश मुलाजमीन को शक की बुनियाद पर शामिल किया गया। इनमें मुस्मात जैतून बीबी और उनकी एक बेटी भी शामिल थी। ये जो जैतून बेबी है, इन्होंने फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, इनकी 2 बच्चियाँ और भी थी, वो सारा डिटेल में आगे आपको बताऊँगा। जैतून बीबी ने कहा है कि मेरी बेटियाँ लापता हैं। पुलिस के मुताबिक बेटियां दूसरे घरों में काम कर रही थी और वहाँ से तनख्वाह भी हासिल कर रही थी। पुलिस ने मसमात जैतून बीबी की दोनों बेटियों को बुला भी लिया, उनके बयान जो हैं वो भी कलमबंद हो चुके हैं। तशद्दुद के इल्ज़ामात के हवाले से पुलिस जो है वो मेरिट पर तफ्तीश कर रही है। 2 दिन के अंदर रिपोर्ट तलब कर दी गई है। मामला जो है वो हसास नौयत का है और ये मामला 1 करोड़ 80 लाख की चोरी का है। नौरीन आरिफ साहिबा ये बात बोलती हैं कि चूँकि इलेक्शन आ गया, इलेक्शन सर पे, तो जो उनके मुखालफिन सियासी पार्टी है उन्होंने इनको पैसे दिए कि आप इनके घर से चोरी करो और उसके बाद फिर इनके ऊपर इल्ज़ामात लगाओ ताकि इनका इलेक्शन ख़राब हो जाए। जैतून बीबी जो साइलिन डेस्क पर जाती हैं और कहती हैं कि मेरी बच्चियों से मेरा राब्ता नहीं हो रहा, मेरी जो बच्चियां गायब कर दी गई हैं। फिर उसके बाद उनकी बच्चियों से पुलिस खुद राब्ता करती है, एसएसपी साहब खुद राब्ता करते हैं उसकी बच्चियों से। उसकी 2 बच्चियां थी, एक 15 साल की, एक 13 साल की, एक रावलपिंडी के अंदर काम कर रही थी और एक एबटाबाद से लाई गई थी, एबटाबाद में काम कर रही थी। उनके बयान जो हैं कलमबंद कर दिए गए। तीसरी जो बेटी है जिसके ऊपर चोरी के इल्ज़ाम लगे वो पुलिस कस्टडी में, जो कि नौरीन आरिफ के घर पे काम करती थी। एक बेटी एबटाबाद में कुछ सनाबाजी थी उसके घर पे थी, बकौल उस बच्ची के वो रो भी रही थी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी वैसे भी, और वो कह रही थी जी मुझे मारते थे, काम करवाते थे, खाना भी नहीं देते थे, एक टाइम का खाना देते थे। और जो जैतून बीबी है, जब उनसे पूछा गया कि भाई आपने कितनी सैलरी लेते हो आप, तो उन्होंने बोला जी इन्होंने मुझे 4000 जो सैलरी है वो देते थे और 1 महीने 5000 दिए और 6 महीने से मुझे 1 टका भी नहीं दिया। तो ये उन्होंने बताया। और ये बच्ची ये कहती थी जी मुझे मारते भी थे, परसों भी मारा, मैं पढ़ना चाहती थी, मुझे पढ़ा नहीं रहे, और ये उस चाइल्ड लेबर में भी आ जाता है। और कहती थी सनाबाजी के शोर बहुत अच्छे थे लेकिन सनाबाजी खुद मुझे बहुत ज़्यादा मारती थी, मैं बच्चों को संभालती थी, मैं उनके घर का काम करती थी, सब कुछ करती थी। दूसरी बेटी से पूछा, वो कहती थी जी मैं पिंडी में रहती थी किसी तारिक सिकंदर हयात साहब के घर पे, मैं कुरान पाक पढ़ती हूँ, अच्छे तरीके से रखते हैं, मैं वापस उस घर में जाना चाहती हूँ। दूसरी एबटाबाद वाली वो कह रही है कि भाई मुझे घर नहीं जाना, मुझे अपनी माँ बाप के साथ जाना है, वो लोग मुझे मारते हैं सनाबाजी। हालांकि जो पिंडी में रहती थी तारिक सिकंदर हयात के घर पे, वो कहती थी कि मुझे उस तारिक सिकंदर हयात के घर पे जाना है और मुझे वहाँ पे, मैं कुरान पढ़ती थी, मैं काम भी करती थी, मैं वहाँ पे बहुत खुश थी। अच्छा, अब जो वालदा है जैतून बीबी, उसने ये इल्ज़ाम लगाया जी मुझे बेटियों से नहीं मिलने दिया जा रहा था। मेरी जो बेटी है जिसके ऊपर इल्ज़ाम लगा है चोरी का, तो मेरे जो शोहर हैं वो भी आए, उन्होंने बेटी को बोला और नौरीन आरिफ को भी बोला आप ऐसा करो कि मेरी जो बच्ची है उससे कुरान उठवा दो। इन्होंने कुरान भी नहीं उठवाया। फिर मेरी बच्ची ने 3 दफ़ा कलमा पढ़ा और बोला जी मैंने चोरी नहीं की। तो ये सारी बातें वो करती रही और वो कहती रही जी इन लोगों ने मेरे पे तशद्दुद भी किया। और उन्होंने लगाया कि भाई जो नौरीन आरिफ ने मुझे गालियाँ भी दी हैं और इसकी बेटी ने भी मुझे गालियाँ दी और कहा कि मेरे सामने इसका बयान लो, सोना तुम्हारे पास ही है, मुझे सोना दो। दामाद को बोला तुम कर क्या रहे हो, दामाद को बोला कि भाई इसको सज़ा दो, इसको उल्टा लटकाओ, इसका सर नीचे करो। तो दामाद क्या करता है, फिर मुझे बोलता है और फिर मैं मुर्गा बन जाती हूँ और उसके बाद मुझे कान पकड़वाए जाते हैं, फिर मुझे मारा जाता है और मैं दर्द से ना करा जाती हूँ। अब ये इल्ज़ाम लगाया इस जैतून बीबी ने कि मेरे साथ जी इतनी ज़्यादा हो चुकी है, मेरे साथ तशद्दुद हो चुका है। और उन्होंने, हालांकि नौरीन आरिफ ने यह इल्ज़ाम लगाया जी इसको किसी सियासी बंदे ने प्लांट किया है मेरे अगेंस्ट, चूँकि इलेक्शन सर पे आ रहा है, हम लोग अपनी कंपेन कर रही हैं, तो दोनों तरफ से इल्ज़ामात लग रहे हैं। अब SSP मुजफ्फराबाद, उनका यह कहना है कि खातून ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और ये बात बोली कि मेरी बच्चियां गायब हैं।
کہتے ہیں ان کا کیس تو ہمارے پاس چل رہا تھا, FIR درج تھی, ہم تو انویسٹیگیشن کر رہے تھے, اور جب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خاتون کی بیٹیاں اغوا ہیں, یعنی کہ اس کیس کے اندر اتنا ہائی لائٹڈ کیس ہے, ہم اس پہ ورکنگ کر رہے ہیں اور اسی کے اندر 2 بچیاں غائب ہیں اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہے, تو پھر وہ کہتے ہیں جی میں نے سب سے پہلے تو میں نے اس خاتون کو ریلیز کیا, یہ ریمانڈ میں تھی, میں نے اس کو SHO صاحب کو بولا کہ بھئی اس کو فوراً سے پہلے ریلیز کرو. پھر میں نے اسے اپنے پاس بلایا اور میں نے اسے پوچھا کہ یار تمہاری جو بچیاں ہیں وہ کہاں پہ, تو آگے سے وہ بولتی ہے جی مجھے بچیوں کا نہیں پتہ. خیر جب وہ انویسٹیگیشن کرتے ہیں, سب سے پہلے وہ کار کرتے ہیں پنڈی میں طارق سکندر ایاز صاحب کے گھر پہ, بچی سے پوچھتے ہیں بیٹا آپ ٹھیک ہو, آپ اغوا ہو, کہ مسئلہ تو نہیں ہے؟ تو بیٹی بولتی ہے اس کی بچی کہ نہیں مجھے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, میں تو اس گھر میں کام بھی کر رہی ہوں. تو آگے سے SSP صاحب بولتے ہیں لائیو پہ آؤ. پھر وہ لائیو پہ آ کے بچی سے پوچھتے ہیں, پھر اپنی تسلی کرتے ہیں. پھر اس کے بعد جو دوسری بچی ہے ایبٹ آباد, وہاں پہ کانٹیکٹ کیا جاتا ہے, وہاں سے تسلی کی جاتی ہے, اور نیکسٹ ڈے ان بچیوں کو بلایا جاتا ہے کہ بھئی آپ آؤ, تاکہ SSP صاحب خود فزیکلی بھی ملیں اور دوسرا ان کے جو بیانات ہیں وہ بھی قلم بند کر دیے جائیں. پھر اس کے بعد یہ بچیاں بھی یہاں پہ آ جاتی ہیں. اب جب پتہ چلتا ہے جی سکندر ایاز صاحب کے گھر جو بچی کام کرتی ہے وہ خوش بھی ہے, 5 سال سے وہاں پہ کام کر رہی ہے, 20,000 روپے وہ تنخواہ لے رہی ہے. دوسری بچی جو کہ ایبٹ آباد میں کام کر رہی ہے وہ 4 سال سے وہاں پہ کام کر رہی ہے. اب ان بچیوں پہ تو کوئی الزام نہیں تھا کیونکہ ایک ایبٹ آباد میں تھی, ایک جو تھی وہ راولپنڈی میں تھی. اب مین اکیوز تو دوسری بچی تھی جو کہ اس ٹائم پہ پولیس کی کسٹڈی میں ہے. تو وہ کیا کرتے ہیں, ان دوسری بچیوں کو تو وہ کچھ بھی نہیں کہتے. اچھا پھر خاتون نے بولا جی میرے پہ تشدد ہوا, اب اس کا میڈیکل کر دیا گیا, میڈیکل کی رپورٹ آنی ہے. اور دوسرا وہ یہ بات بولتی ہے خاتون جی اب DSP کے گھر میں میری بیٹی ہے تو وہاں پہ اس پہ تشدد کیا جا رہا ہے. تو SSP صاحب یہ بولتے ہیں جی اس کے ہم لوگ 2 دن کے اندر سارٹ آؤٹ کریں گے اس سارے مسئلے کو, 2 دن کا ہمارے پاس ٹائم ہے, 2 دن کے اندر ہم اس کو دیکھیں گے اور بتائیں گے یہ سارا معاملہ کیا ہے. تو اس میں جو نورین عارف صاحب ہیں, چوری ان کے گھر ہوتی ہے, اور پھر گھومتے گھومتے باقی بچیوں پہ بھی بات آ جاتی ہے. لیکن اس میں جو بچی رو رہی تھی نا, آپ بلیو کریں, وہ جو بچی کہہ رہی تھی کہ میرے پہ ایبٹ آباد کے اندر تشدد کیا جاتا ہے, جب وہ رو رہی تھی آپ بلیو کریں میری آنکھوں میں آنسو آگے, چیخ کے وہ بچی رو رہی تھی, وہ پلانٹڈ نہیں تھا. دوسرا جو بچی بول رہی ہے میں خوش ہوں, میں واپس جانا چاہتی ہوں راولپنڈی, وہ بھی پلانٹڈ نہیں تھا. اب ان کی والدہ کتنا سچ بولتی ہے, معاملہ کیا ہے کیا نہیں ہے, یہ تو جب پولیس انویسٹیگیشن کرے گی تبھی پتہ چلے گا. لیکن ابھی ہم لوگ کوئی چیز نہیں لگا سکتے کیونکہ دیکھیں ایک تو الیکشن چل رہا ہے, مظفر آباد کشمیر میں الیکشن چل رہا ہے. نورین عارف صاحبہ الیکشن میں حصہ لے رہی ہیں, وہ کہہ رہی ہے کہ مجھے گندہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے, کوئی اور پولیٹیشین ہے اس کے کہنے پہ یہ سارا پروگرام گڑا گیا. دوسری سائڈ پہ وہ جو عورت کہتی ہے جی میرے بیٹی سے قرآن اٹھوا لو, کلمے پڑھوا لو, ہمارا کوئی ایسا سین نہیں ہے, بس مجھے میری بچیاں دے, میں جاؤں, نہ سونا میرے پاس ہے نہ کچھ اور میرے پاس ہے. حالانکہ نورین عارف صاحبہ بار بار اس کو یہ بات بولتی ہیں کہ سونا تمہارے پاس ہے, تم ہی نے سونا دینا ہے. یہ سارا معاملہ جی آج مطلب ایک کنٹروورسی بنی ہوئی ہے سوشل میڈیا کے اوپر الیکشن کے دنوں میں, اور یہ کسی سیاسی لیڈر کے لیے بڑا مشکل ٹائم ہوتا ہے جب الیکشن کے بالکل قریب اس قسم کا معاملہ ہوتا ہے. اور پولیس کی اپنی ایک رپورٹ جو اطلاعی سٹارٹ رپورٹ تھی وہ آ چکی تھی, اس کے مطابق اس کی بچیاں کڈنیپ نہیں تھیں, وہ لوگوں کے گھروں میں کام کر رہی تھیں, اس پہ تشدد نہیں ہوا. اس قسم کی باتیں ہیں جو کہ نورین عارف صاحبہ اب اپنے فیس بک پیجز پہ بھی چلا رہی ہیں, ادھر ادھر بھی چلا رہی ہیں. لیکن کل تک امید یہ کی جا رہی ہے منڈے والے دن یعنی کہ 11 مئی تک بہت ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی اور پتہ چل جائے گا کہ یہ سارا معاملہ کیا ہے. آج 10 میں, کل انشاءاللہ پتہ چل جائے گا کہ یہ سارا معاملہ کیا ہے, اور جو بھی فردر اپڈیٹ ہوگی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. اپنا خیال رکھیے گا, ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہمارا یہ پیغام میکسیمم لوگوں تک پہنچ جائے. اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.